अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी कभी हम ज़िंदगी के एक ऐसे मोड़ पर खड़े होते हैं जहाँ हर रास्ता बंद नज़र आता है, हर दुआ खामोश लगती है और हर उम्मीद बुझती हुई हमें महसूस होती है। दिल टूट चुका होता है, आंखें रो रो कर थक चुकी होती हैं और हम बस अल्लाह की तरफ से हाथ उठाते हैं कि या अल्लाह कब मेरे सब्र का सिला मिलेगा। अगर तुमने सब्र किया है, अगर तुमने दिल पर पत्थर रख कर बर्दाश्त किया है तो याद रखो तुम्हारा सब्र ज़ाया नहीं जाएगा, तुम्हें बहुत जल्द सिला मिलने वाला है। सब्र क्या है? सब्र सिर्फ खामोशी का नाम नहीं है। सब्र वो आंसू हैं जो सिर्फ अल्लाह के सामने बहते हैं। सब्र वो दर्द है जो तुमने किसी को बताए बगैर सहा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक सब्र करने वालों को बेहिसाब अजर दिया जाएगा। यानी तुम्हारे हर आंसू, हर बर्दाश्त, हर कुर्बानी लिखी जा रही है। तुम्हारा सब्र गवाही दे रहा है कि तुम अल्लाह के करीब हो। जब तुम रो रो कर दुआएं मांगते हो, याद है वो रातें जब तुमने रोते हुए सजदे किए? याद हैं वो लम्हे जब तुमने कहा, या रब मैं थक गया हूँ लेकिन तेरा दर नहीं छोड़ूंगा? तो तुम्हें खबर है, हमारा रब सुन रहा था। इसने तुम्हारी खामोशी को सुना, तुम्हारे आंसुओं को देखा और अब वो वक्त करीब है जब तुम कहोगे ये सब कुछ सब्र के काबिल था। अल्लाह ताला साबरीन के साथ होता है। कुरान की एक आयत है कि बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये कोई आम साथ नहीं है, वो साथ है जो तुम्हें गिरने नहीं देता, जो तुम्हें लोगों के तानों से बचाता है, जो तुम्हें टूटने नहीं देता। अगर तुमने सब्र किया है तो अल्लाह तुम्हारे साथ है और साथ ही तुम्हें जल्द ऐसी कामयाबी देगा जिसका तुमने सिर्फ ख्वाब देखा है। क्या सब्र की अलामतें तुम जानते हो? अगर तुम वाकई सब्र वाले हो तो ये निशानियाँ तुम ज़रूर देखोगे। तुम तन्हा हो मगर शिकवा नहीं करते, तुम बर्दाश्त करते हो मगर बद्दुआ नहीं देते, तुम रो रो कर रब को याद करते हो ना कि लोगों को सुनाते हो। तुम किसी के साथ बुरा नहीं करते क्योंकि तुम जानते हो कि अल्लाह देख रहा है। तुम उम्मीद रखते हो जब सब मायूस हो चुके होते हो। ये सब अलामतें तुम में हैं तो तुम अल्लाह के खास बंदे हो और सिला तुम्हारे दरवाज़े पर आ रहा है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ऐ सुनने वालों, अगर तुमने वाकई सब्र किया है तो यकीन रखो अल्लाह तुम्हें मायूस नहीं करेगा। तुम्हारे आंसू गवाह हैं, तुम्हारे सजदे गवाह हैं, तुम्हारी रातें गवाह हैं। तुमने सिर्फ रब पर भरोसा रखा तो अब रब तुम्हें वो देगा जिसके लिए तुमने सब्र किया था। तो बस थोड़ा सा और सब्र, जो आने वाला है वो तुम्हारी सारी आजमाइशों को मिटा देगा। बाज़ औक़ात ऐसा लगता है कि हम जितना भी सब्र कर लें इसके बाद ज़िंदगी वैसी ही रहेगी, ना कुछ बदलेगा, ना कोई खबर आई, ना कोई आसानी, और हम सोचते हैं कि ये हमारा जो सब्र है ये रायगा गया है। मगर ये वही लम्हे होते हैं जब अल्लाह तुम्हारी आजमाइश के आखिरी मरहले में तुम्हें आजमाता है। और ना करो, तुम भागो नहीं बल्कि दिल में एक बात कहो, मेरा रब बेहतर जानता है। यही ईमान का असल मेयार है। जब सब्र के बाद तुम रब से नाराज़ नहीं होते तो देखो दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि लोग सिर्फ कामयाबी के वक्त साथ होते हैं, आजमाइश के वक्त वो नज़रों से, अल्फाज से और दिल से दूर हो जाते हैं। लेकिन तुम याद रखो, तुमने सब लोगों के लिए नहीं किया, तुमने अपने रब के लिए किया था। अगर लोगों ने छोड़ दिया तो ये इस बात का सबूत है कि अल्लाह तुम्हें अपने करीब करना चाहता है। तन्हा इसलिए छोड़ा गया ताकि तुम सिर्फ अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ सको।
زندگی کے سوالات اور خاموشیوں کے جوابات۔ زندگی اکثر ایسا سوال پیدا کر دیتی ہے جن کا جواب کوئی انسان نہیں دے سکتا، کیونکہ سب کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے، میں ہی کیوں محروم ہوں؟ کب ختم ہوگا یہ سب؟ یہ سوالات تمہیں خاموش کر دیتے ہیں، لیکن یہ خاموشی دراصل تمہارے اندر اللہ کے قریب ہونے کی پکار ہے۔ اللہ تمہیں خود سے باتیں کرنے کا موقع دے رہا ہوتا ہے، کیونکہ جب سب جواب دینا بند کر دیتے ہیں تو صرف اللہ باقی رہتا ہے۔ خاموش صبر کی طاقت جانتے ہو؟ زندگی میں جو لوگ خاموش ہو کر صبر کرتے ہیں ان کے اندر ایک عجیب سی طاقت آ جاتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں اللہ سکھاتا ہے کب خاموش رہنا ہے، کب چلنا ہے، کب جھکنا ہے اور کب اٹھنا ہے۔ یہی وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں اللہ دنیا کے سامنے بلند کرتا ہے، کیونکہ وہ صرف دنیا کے لیے نہیں آخرت کے لیے جیتے ہیں۔ اللہ کیسے صبر کا صلہ دیتا ہے؟ اللہ کا طریقہ عجیب ہوتا ہے۔ وہ صبر کا صلہ اچانک دیتا ہے، جب تم مایوس ہو جاتے ہو، جب تمہاری امید ختم ہونے لگتی ہے، تب ایک دروازہ کھلتا ہے جو تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اچانک کوئی خوشخبری، اچانک دعا قبول ہو جانا، اچانک کسی بند دروازے کا کھل جانا، اچانک دراصل اللہ کا صبر کرنے والوں پر کرم ہوتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر تم نے زندگی کی ہر مشکل میں صبر کیا ہے تو یاد رکھو، تمہاری زندگی کا سب سے خوبصورت حصہ ابھی آنا باقی ہے۔ اللہ تمہارا دل توڑے گا مگر سنوارنے کے لیے، وہ تمہیں گرنے دے گا مگر اٹھانے کے لیے، وہ تمہیں تنہا کرے گا مگر صرف اپنے قریب کرنے کے لیے۔ تمہارا یقین ضائع نہیں گیا، بہت جلد اس مقام پر ہوگے جہاں تمہاری دعائیں تمہاری تقدیر بنیں گی۔ کبھی کبھی زندگی ہمیں اس مقام پر لے آتی ہے جہاں ہم خاموش بیٹھے کہتے ہیں کہ بس یا اللہ اب مجھ سے اور نہیں ہوتا۔ جب خواب ٹوٹ جاتے ہیں، جب دعائیں رک جاتی ہیں، جب دل کہے کہ اب سب ختم ہے، تو جان لو یہ وہ لمحے ہیں جب تمہارا رب تمہارے قریب ترین ہوتا ہے، دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اب بندہ صرف مجھ پر ہے، مجھ سے مانگے گا اور میں دوں گا۔ دیکھیے، لوگ تمہارے زخم نہیں دیکھتے، لوگ تمہاری راتیں نہیں جانتے، لوگ تمہارے آنسو نہیں سمجھتے، مگر تمہارا اللہ جانتا ہے کہ تم نے جو اندر ہی اندر برداشت کیا، جو دل پر پتھر رکھ کر چلتا رہا، اللہ اس صبر کا حساب خود لے رہا ہوتا ہے۔ اللہ حساب لیتا ہے تو انعام ایسے دیتا ہے جو ساری دنیا دیکھتی ہے۔ تمہاری وہ دعائیں جو تم نے کسی کو سنائے بغیر مانگی، تمہارے وہ سجدے جنہیں صرف رات نے دیکھا، تمہارے وہ الفاظ جو تم نے رو رو کر دل میں کہے، سب کچھ رب نے سنا ہے۔ لگتا ہے کچھ نہیں بدلے گا تو یاد رکھو، خاموشی کے بعد آنے والی تبدیلیاں سب سے زبردست ہوتی ہیں۔ اللہ جب دیتا ہے تو سب کو حیران کر دیتا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، آئیے دل سے کہیں، یا اللہ تو جانتا ہے میں کتنا برداشت کیا، بس تو ہی ہے جو میری خاموشی کو بھی سن سکتا ہے۔ کرے یہ ویڈیو، یہ پیغام تمہارے دل کو سہارا دے، تمہیں رلا کر تمہارا یقین بڑھا دے۔ یاد رکھو، تمہارا صبر، تمہارے آنسو، تمہاری راتیں سب گواہی دیں گی کہ تم نے صرف اللہ پر یقین رکھا تھا۔ اور پھر اللہ تمہیں ایسا صلہ دے گا کہ تمہارا دل بھی کہے گا کہ بس رب کافی ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، صبر کرو، صبر سے اپنے رب کو منوا لو، کیونکہ مومن مسلمان کی اصل پہچان صبر کر کے دنیاوی اور آخرت چیزوں کو پانا ہے۔ اللہ کرے جو صبر کر رہا ہے، جو آزمائش میں گزر رہا ہے، اللہ اس کی آزمائشوں کو ختم کر کے اسے وہ سب کچھ عطا کر دے جس کی اس کو ضرورت ہے۔
اللہ ہر مومن مسلمان کو صبر کرنے والا بنائے، کیونکہ صبر مومن کی پہچان ہے۔